बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या हय्यु या क़य्यूम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं अपनी वालिद मोहतरम, ये साथ मियाँ जी की कब्र है और ये मेरी वालदा मोहतरमा की कब्र पे मैं कब्र अनवर पे आया हूँ। और मेरी वालदा को मैं अपनी अम्मी जान को मैं बहुत बहुत सलाम कहता हूँ और इनके कदमों को मैं यहाँ पर हाथ लगा के ऐसे मैं चूमता हूँ, क्योंकि माँ के कदमों के नीचे जन्नत है। और पहले मैं जितने हो सकता है ये मैं फूल निछावर कर रहा हूँ अपनी वालदा मोहतरमा के लिए, और फिर मैं आपको एक दो अच्छी मैं बातें आपको वहाँ बैठ के सुनाऊंगा। और आप भी मेहरबानी करके मेरे वीडियो को लाइक किया करें, शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। और बराए मेहरबानी ये वीडियो 2-3-4 मिनट की है और इसको आखिर तक आपने देखना है। आपका मैं बहुत मशकूर हूँगा। तो प्यारी माँ अम्मी जान, आपको 3 मई 2002 को आप मुझसे इस दुनिया से रुखसत होकर इस असली घर में आप आ गई। तो आप तो बिल्कुल ठीक ठाक थी जब आप छोटी बहन मनीरा के साथ आप जाने लगी कि मैं शेखुपुरा से हुआ हूँ, और आपने जाते हुए और मुझे आपने माफ़ कर दिया था कि बेटा अगर कोई गलती होगी है तो मैं आपको माफ़ी देती हूँ। तो मुझे तो नहीं पता था कि आपने वापस आना है कि नहीं। वहाँ जाकर आप कुछ बीमार हुई और फिर अल्लाह को प्यारी हो गई, और फिर आपकी मैयत यहाँ रहीम यार खान में आई। तो माँ, आपके बगैर आप तो तलावत कुरान पाक करने वाली, सारा दिन गरीबों का साथ देने वाली और सादा तबीयत, और आपकी वफ़ात भी जुमे वाले दिन हुई और वो मियाँ जी की भी वफ़ात जुमे वाले दिन हुई। आपको तो बहुत नेक हैं जिनको ये दिन नसीब हुआ। और आपकी मेरी दुआ है अल्लाह ताला आपकी कब्र अनवर पर करोड़ों करोड़ों आपकी कब्र अनवर पर रहमतें नाज़िल फरमाए, और मियाँ जी की कब्र पे और ता हद नज़र तक इस कब्र को वसी फरमा दे। और इसके बाद मैं आपको माँ के बारे में 1-2 बातें बताता हूँ। सुनने वाले आप भी ज़रा सुने कि जिनके वालिदैन ज़िंदा हैं वो बड़े खुश नसीब हैं। उनको अल्लाह पाक ने मौका दिया हुआ है, वो इस मौका से फ़ायदा उठाएं और माँ बाप की ज़्यादा से ज़्यादा खिदमत करें। ये मेहमान हैं आर्जी, लेकिन आप जिस तरह आप अपने वालिदैन की खिदमत करेंगे ना, तो आपकी औलाद आपके साथ भी उसी तरह का सलूक करेगी। और माँ के तलों कदमों के नीचे जन्नत है, और मामा ठंडियाँ छावा, और माँ का नाफरमान हर जगह नाकाम, और जो माँ का नाफरमान है उसको मरते दम कलमा नसीब नहीं होता और उसका मकाम दोज़ख है। अगर माँ जिंदा है तो सुनहरी मौका है। मैंने तो देखा है कि मोबाइल पर बातें कर रहे हैं लड़के, घर में आए घर में भी मसरूफ़ हैं, वालिदैन देख रहे हैं, कोई हमारे पास भी बैठे। तो ये प्लीज़ मोबाइल को ज़रा बंद करके घर में आके, माँ बाप बूढ़े हैं तो उनको सलाम करें, उनके पास बैठे, उनकी दिल की दुआ सुने, उनकी दिल की बातें सुने, और कभी कभार आते जाते बाज़ार से उनके लिए चीज़ भी लाया करें और उनका दिल खुश करें। जैसा आज करोगे वैसा भरोगे। बस मैं वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं करना चाहता। दिल तो करता है कि माँ पे जितना मैं सुनाता जाऊँ कम है, और बहुत इस पे टॉपिक है, लेकिन मैं मुख्तसर किए जा रहा हूँ। और जब आप छोटे होते हैं, आपकी अम्मी जान ऐसे आपको उंगली से पकड़ के चलना सिखाती है, आपको बोलना सिखाती है, आप छोटी छोटी बातें करते हैं तो आपकी अम्मी जान कितना खुश होती है। और जब आप बड़े हो जाते हैं
تو ماں باپ کے نافرمان ہو جاتے ہیں. ایسے کبھی نہیں ہونا. بڑے ہو کر بھی ماں باپ کی خدمت کرنی ہے. اور آخری بات، ماں پہ بس ایک نظم میں سنا کے اپنی بات میں ختم کر رہا ہوں. میں زیادہ ٹاپک لمبا نہیں لے کے جاؤں گا. تو ماں پہ پنجابی میں نظم ہے، یہ پلیز سنیں توجہ سے. سچ کہندے ماما جدوں مر جاندیاں، کہندا نہیں کوئی بیٹا چھیتی چھیتی گھر آ. کرنی اویس کی تھی ماں دی نوکری. حضرت اویس کرنی نے اپنی ماں کی اتنی خدمت کی. میں سناؤں تو یہ لمبا واقعہ ہو جائے گا کہ ماں کی خدمت ہی کرتے گئے. اور ماں کی کرنی اویس کی تھی ماں دی نوکری. کرتا حضور نے انعام بھیجا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں کی خدمت پر اپنا کرتا مبارک حضرت اویس کرنی کو بھیجا. بڑا مقام ہے ماں کی خدمت کرنے کا. اور چلے جدوں چوں پاسے غم دی ہوا، اس ویلے کم آؤندی ماں دی دعا. اور میری سردی ٹھنڈی چھاں، یہ میری جنت میری ماں. آجا مائے میری نہیں تیری یاد ستاندی ہے. اوکھا سوکھا ویلا لنگ جاندا، اوکھا او سوکھا ویلا جادا آندا. میں دوبارہ سنا رہا ہوں. آجا مائے میری نہیں تیری یاد ستاندی ہے. او سوکھا ویلا جادا آندا، ماں کیوں ٹر جاندی ہے. اب اللہ نے ہر سامان دے رکھا ہے، گاڑی ہے، مکان ہے، سب چیز ہے، لیکن یہ ماں موجود نہیں ہے، یہ نہیں مل سکتی. تو آجا مائے میری یہ نہیں تیری یاد ستاندی ہے. اور ایک اور بس یہ سنا رہا ہوں. مائے میری ماں مرے تے پیکے مکدے، تے پیو مرے گھر ویلا. شالا مرن نہ ویر کسے دے، اجڑ جاندا ہے میلا. ماں ٹر جائے تے زندگی وچ بس ہو کے ہاواں رہندیاں نے. ہور بھی سا کے دنیا تے پر ماواں ہوندیاں نے. اور آخر میں میرے سردی ٹھنڈی چھاں، میری جنت میری ماں. اور آخری دور پتراں تو ٹر جاون ماواں، تے بک بک رومن اکھیاں. دور پتراں تو ٹر جان ماواں، تے بک بک رومن اکھیاں. رہن ہر ویلے ہونٹاں تے ہواواں، تے بک بک رومن اکھیاں. شاءاللہ کسے کے ماں باپ اس دنیا سے نہ جائیں، اور جو ہیں ان کو اللہ پاک آپ کو ان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور آخر میں میری پھر دعا ہے کہ اللہ پاک یہ میری والدہ محترمہ جو 3 مئی 2002 کو فوت ہوئی تھی، اور والد محترم اللہ پاک انہیں جنت الفردوس میں کروٹ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. اور تا حد نظر تک اللہ پاک ان کے جو ہے وہ رحمت ہی رحمت ان کی قبر پہ ہو، اور ان کے گناہوں کی مغفرت فرما دے. اور ہم سب کو والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما. وما توفیقی الا باللہ.